वेलकम बैक। बन्नू में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान भारतीय प्रॉक्सी फितनल खवारिज के दहशतगर्दों का सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर हमला। लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुलफराज और सिपाही करामत शाह बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग के तबादले में 5 खारजी दहशतगर्द जहन्नम वासिल हो गए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस को खुदकुश हमला आवर समेत खारजी दहशतगर्दों की इत्तला मिली थी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने गाड़ी पर सवार खुदकुश हमला आवर को बरवक्त रोका। शहरियों और कानून नाफिज करने वाले अहलकारों को निशाना बनाने का मंसूबा नाकाम बनाया। ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ, जिसमें 5 खारजी दहशतगर्द जहन्नम वासिल हुए। खारजी दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले से टकरा दी, जिसमें मानसहरा से ताल्लुक रखने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुलफराज और पेशावर के सिपाही करामत शाह शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक भारतीय हिमायत याफ्ता खवारिज रमजान में भी अफगान सरजमीन इस्तेमाल करके दहशतगर्द कार्रवाइयां कर रहे हैं। अफगान तालिबान हुकूमत दहशतगर्दों को रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। पाकिस्तान ने खवारिज के खिलाफ बिला इम्तियाज किसी भी जगह कार्रवाई जारी रखने का ऐलान किया। अज़्म इस्तेहकाम विजन के तहत दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन जारी रखने के अज़्म का अदा किया गया। वज़ीर आज़म ने बन्नू में सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर हमले की शदीद मसम्मत की है। वज़ीर आज़म ने लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुलफराज और सिपाही करामत शाह की शहादत पर अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने शोहदा की बुलंदी और दर्जात के लिए दुआ और उनके अहल खाना से इजहार ताज़ियत किया। वज़ीर आज़म ने फितनल खारिज के 5 दहशतगर्दों को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पजीराई की। वज़ीर आज़म ने कहा, रमजान में दहशतगर्दी की कोशिश इस बात का सबूत है, दहशतगर्द का कोई मजहब नहीं होता। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए शहर को बड़े नुकसान से बचाया। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खिलाफ बड़ी कामयाबियां हासिल कर रही है। पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ इस जंग में पाकिस्तान की अफवाज के साथ खड़ी है। हम मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सदर आसिफ अली जरदारी की बन्नू में सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर बुज़दिलाना दहशतगर्द हमले के मुज़म्मिल सदर का लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुलफराज और सिपाही करामत शाह की शहादत पर गहरे रंज और गम का इजहार। उन्होंने कहा कि शहदा की अजीम कुर्बानी कौम का सरमाया है। और आपको बताएं कि जो तासुर पीपल्स पार्टी की हुक्मरानी 25 अरब के बजट से कायम ना कर सकी, वो काम अवामी गवर्नर ने बजट पर कर दिया। जलना तो बनता है। ऑपोजिशन लीडर सिंध असम्बली अली खुर्शीदी ने सूबाई हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। कहते हैं पीपल्स पार्टी को MQM का एक गवर्नर बर्दाश्त नहीं हो रहा। इनकी हरकतों से लग रहा है कौम परस्त जमात है। गवर्नर ने क्या गुनाह किया है कि उसने सिंध की बात की है। अब गवर्नर ने कर ली गलती कि उसने कराची के मुस्तकबिल पे बात कर ली। वो मना है भाई। 18 सालों की मेहनत करके हमने इस शहर को बदतरीन रहने वाले शहरों में हमने जो है वो शुमार कराने लग गए यार। कैसे गवर्नर आके कराची की तरक्की की बात कर रहा है यार? नहीं बोलने दिया जाएगा उसको हम तंग करेंगे। वही काम किया गया कल एक सीनियर वजीर की जानिब से। भाई गुल प्लाजा इंसिडेंट पे चले गए गवर्नर साहब, भाई वो इसी शहर में रहते हैं, वो चले गए। आप लोग इधर उधर हो गए, कहीं आप लोग नहीं हो गए, इस शहर में नहीं आए, तो उसका गुस्सा पीपल्स पार्टी इस तरह क्यों निकाल रही है? सारे पाकिस्तान के गवर्नर एक जानिब कर दो, एक हक परस्त गवर्नर जो है ना काबरंटी सॉरी उन सारे गवर्नर पे भारी है। उसके इक़दामात ने बताया है जो इम्पैक्ट पीपल्स पार्टी की हुक्मरानी है 25,000 अरब रुपए कंज्यूम करके नहीं कर सी। कंज्यूम तो मैं शरीफ वर्ड बोल रहा हूँ, करप्शन और पता नहीं क्या क्या है उसमें तो शामिल। वो काम अवामी गवर्नर ने बिना बजट के बिना किसी वसाइल के जो है वो कर दिया, तो जलना तो बनता है बॉस। सीनियर वजीर साहब है या सिंध हुकूमत है ना, ये गलत चीज बजा रही है। इनको बजाना चाहिए बेल ऑफ होप, ये जाके बजा रहे हैं कराची और सिंध। हमें पता है गवर्नर हाउस पंजाब में जो है जीए भुट्टो के नारे लगते हैं, गवर्नर हाउस है उसमें जीए मुत्तहिदा के नारे तो नहीं लगे भाई। ऐवान सदर पे भी यही मामला है ना भाई। आपको एक MQM का गवर्नर बर्दाश्त नहीं हो रहा है यार। ये लाइन कौम परस्तों की लाइन है जो चाहते हैं कि तफरीक पैदा हो। पीपल्स पार्टी को तो इसको कंडेम करना चाहिए था। पीपल्स पार्टी खड़ी हो गई कौम परस्तों के साथ, तो नहीं बोलूंगा। आप वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। CTD के शेख यूसुफ खैमा बस्ती DI खान रीजन में कार्रवाई खुदकुश हमला आवर खातून को गिरफ्तार कर लिया। बात करेंगे अदनान तारिक हमारे साथ मौजूद है। आगाह कीजिए अदनान। जी बिल्कुल, महकमा इंसदाद दहशतगर्दी खैबर पख्तूनख्वा की DI खान में जो है वो कार्रवाई अमल में आई है। CTD हुकाम के मुताबिक बताया गया है कि DI खान ने शेख यूसुफ खैमा बस्ती से मुबैना खातून खुदकुश हमला आवर रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मुबैना जवान अल उमर खुदकुश हमलावर का ताल्लुक वजीरिस्तान से बताया जाता है, वजीरिस्तान की रिहायशी है। गिरफ्तार मुबीना खुदकुश हमलावर खारजी शावली और तारिक पूछे कोई दस्तराज और उनसे तरबियत हासिल करती रही है। CTD हुकाम के मुताबिक बताया गया कि खुदकुश हमलावर के लिए
سامان ٹارگٹ خارجی کمانڈر عاصم نے فراہم کیا تھا. مبینہ خودکش حملہ آور خاتون نے اعترافی بیان جو ہے وہ CTG کو بھی ریکارڈ کروایا ہے. گرفتار خاتون خودکش حملہ آور سے 30 بور پستول، کارتوس، موبائل فون اور اس کے علاوہ حملے میں استعمال ہونے والا سامان جو ہے برآمد کیا گیا. CTG حکام کے مطابق بتایا گیا کہ گرفتار خاتون کے موبائل فون کے فرانسک سے کلدم تنظیم سے رابطے اور خودکش حملہ آور کے رضامندی جیسی معلومات حاصل ہوئی ہیں. جی شکریہ آپ کا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے حکومتی اتحادی جماعتوں کو بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں قیام امن کے لیے اقدامات سے آگاہ کیا ہے. محسن نقوی سے پاکستان مسلم لیگ کے چودھری صالح حسین، متحدہ قومی موومنٹ کے خالد مقبول صدیقی اور بلوچستان عوامی پارٹی کے خالد مقسی نے ملاقات کی. وزیر داخلہ محسن نقوی نے وفاقی وزراء کو دونوں صوبوں کے حالات پر بریفنگ دی اور قیام امن کے لیے کیے گئے اقدامات سے تفصیلی آگاہ کیا. تینوں وفاقی وزراء نے قیام امن کے لیے چیف آف ڈیفنس فورسز، چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل عاصم منیر کی مخلصانہ کاوشوں کو سراہا. وفاقی وزراء نے قیام امن اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے مل کر ساتھ چلنے کے عزم کا اعادہ کیا. ان کا کہنا تھا ہماری جماعتیں دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سیکورٹی فورسز کے شانہ بشانہ ہیں اور ہمیشہ ساتھ رہیں گی. وفاقی وزراء نے فتنہ الخارج کے دہشت گردوں کے خلاف جامع شہادت نوش کرنے والے بہادر سپوتوں کو خراج عقیدت پیش کیا. ان کا کہنا تھا شہداء کے خاندانوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہمیشہ ساتھ رہیں گے. رہائی اور رسائی سے بات دوائی تک آ گئی. آخر کوئی تو وجہ ہے جو ہم بار بار ناکام ہو رہے ہیں. علی امین گنڈا پور کہتے ہیں اندرونی معاملات اچھے ہوتے تو بانی جیل سے باہر ہوتے. اس طرح جو معاملات ہیں اگر وہ ٹھیک ہوتے تو خان صاحب جیل میں نہ ہوتے. میں بھی اس کا گنہگار ہوں کہ کیا وجہ ہے کہ ہم عمران خان کے لیے ایک منظم اتنی سپورٹ کے باوجود ناکام ہو رہے ہیں بار بار. تو یا تو ہماری نیتوں میں فرق ہے یا پھر ہمارے آپس کی رفت ایسی کہ ہم ان کاموں میں لگے ہوئے ہیں جو کام مقصد سے ہٹ کے فضول چیزوں پہ ہیں. اگر میرے لیڈر کے اوپر سخت وقت ہوگا اور اس کے اوپر میں اگر تھوڑا غصہ کرتا ہوں تو اس کو اگلوں کو برداشت کرنا چاہیے. میں اپنی ذات کے لیے تو نہیں کر رہا. شدید ہم نے پریشر کی کمپین شروع کی ہوئی تھی. آج آتے آتے ہم یہاں پہ کھڑے ہیں کہ وہ ایک بندے نے بھیجا ہے, بڑا مجھے اچھا لگا ہے کہ رہائی پھر رسائی پھر دوائی. تو آخر ہماری کوئی غلطی تو ہے نا اس میں. یہ باتیں ڈائلاگ ڈیلی ٹک ٹاک یہ بنانے سے اگر فرق پڑتا نا تو آج یہ حال نہ ہوتا. میں عمران خان کا ایک ورکر ہوں اور ایک حلقے کا MP ہوں. جب کال دی گئی کہ اب یہاں آنا ہے تو میں سب سے پہلے آیا. سب سے زیادہ ڈیوٹی وہاں پہ دن اور رات بیٹھ کے میں نے کی ہے. کوئی وجہ تو ہے کہ ہمارا پریشر کم ہوا ہے جس سے آج خان صاحب کو مشکلات ہیں. پریشر بلڈ اپ کرو. یہ کہنا گناہ ہے تو یہ گناہ میں کروں گا. میں جگاؤں گا ان کو کہ بھائی جاگو, مسئلے نہیں ہو رہے, ہمت کرو. واپس ایک کے بعد آج ہے پاکستان ورسز نیوزی لینڈ. کولمبو میں یہ میچ ہونے جا رہا ہے اور فائنل 4 میں پہنچنے کی یہ لڑائی ہے. میچ کس پچ پر ہو رہا ہے, موسم کیسا ہے, بارش ہوگی یا نہیں ہوگی؟ کولمبو میں شاہد ہاشمی موجود ہیں, نمائندہ خصوصی برائے کھیل, وہ مزید بتائیں گے. جی شاہد ہاشمی. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سورج کی آنکھ مچولی جاری ہے. سورج بھی شرارت پر اترا ہوا ہے کہ کبھی نکلتا ہے کبھی لیکن بارش کی پیشگوئی نہیں ہے. جو طوفان آنے والا تھا وہ مشرق کی طرف چلا گیا اور کولمبو مغرب کی طرف ہے. پورا میچ ہونے کی توقع ہے. گراؤنڈ میں اچھی خاصی دھوپ کی وجہ سے پچ بھی سوکھی ہوئی ہے. پچ 6 نمبر کی پچ ہے جس پہ زمبابوے نے سری لنکا کو شکست دی تھی. 178 رن بنائے تھے سری لنکا نے جو زمبابوے نے بڑی آسانی سے بنا لیے تھے. اس میچ میں تقریباً 7 وکٹیں اسپنرز نے لی تھی, 6 وکٹیں فاسٹ بالرز نے لی تھیں. تو ایک مکس بلینڈ ہے اسپن اور فاسٹ بالنگ کا. پاکستان کے کیمپ سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ بابر اعظم کی جگہ فخر زمان آئیں گے اور ایک جو دوسری تبدیلی ہے وہ نافے کی ہے. نافے کی جگہ ابرار آئیں گے. لیکن یہاں پہ آ کے دیکھیں گے کہ اگر کلاؤڈی ویدر ہے تو پھر شاید نسیم شاہ بھی کھیل سکتے ہیں. نیوزی لینڈ سے حال میں ہی پاکستان نے جو 16 میچ کھیلے اس میں 11 نیوزی لینڈ نے جیتے ہیں, 4 پاکستان نے جیتے ہیں. لیکن T20 ورلڈ کپ میں 7 میں 5 پاکستان جیت کر پاکستان کا پلہ بھاری ہے. تو دیکھیں آج پورا میچ ہو اور پاکستان جیتے یہ سب کی دعا, اور اس کے لیے میچ بھی ہم دیکھیں گے ڈیفینیٹلی. اور میچ میں ایک پلیئر کی پرفارمنس جو ہے وہ کسی کو بہت اچھی لگتی ہے, کسی پر تنقید ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ. تو سائم ایوب کی پرفارمنس کو لے کر بہت ساری باتیں ہوتی ہیں, لیکن ان کی پرفارمنس رکی پونٹنگ کو بہت پسند ہے. وہ کہتے ہیں جب میں سائم کو دیکھتا ہوں مزہ آتا ہے, اور اگر سائم پرفارم کرے تو پاکستان کے لیے میچ جیتنا آسان ہو جاتا ہے. کیا کہہ رہے ہیں ذرا دیکھیے. Sam Ayub, I think, and the reason I'm saying is I just love watching him play. I just think he's got so much talent, beautiful left-hander, plays shots all around the ground. He's, I think, that youthful talent that a bit like a Brevis, that if they can put a couple of good performances on the board, then Pakistan become hard to beat. اب تک کے لیے اتنا ہی. ایک بریک کے بعد آپ دیکھیں گے نیوز ہیڈ لائنز.